पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे चैनल के सभी देखने वालों को जो दुनिया भर में मौजूद कहीं भी हमारा ये व्लॉग देख रहे हैं, आप सबको रिजवान बुखारी और बुखारी फैमिली का अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स आप लोग? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हैं और आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं इस्तांबुल तुर्की से ही। और आज क्यों आपको खुशामदीद कह रहे हैं? हम तो हर जहाँ जाते हैं आपको साथ लिए चलते हैं, क्योंकि आप हैं हमारी फैमिली, हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ हैं। आज जी पाकिस्तानी कम्युनिटी ने एक बहुत खूबसूरत शाम, बहुत खूबसूरत महफिल सजाई है इस्तेहकाम पाकिस्तान के मौजू के साथ, कि हम दिखा सकें कि पाकिस्तानी चाहे पाकिस्तान में हैं या पाकिस्तान से बाहर हैं, जहाँ भी हों वो यकजान हैं, एक साथ हैं और किसी भी तरह की जारियत का जवाब देने के लिए तैयार हैं अपने दुश्मनों को। दुश्मन चाहे कोई भी हो, नाम लेने की ज़रूरत नहीं, समझ तो गए ही होंगे आप। तो यहाँ आज पाकिस्तानी कम्युनिटी गैदर है। 2 दिन पहले ज़लज़ला भी आया, आपने वो भी देखी वीडियो हमारी। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग बिल्कुल खैरियत से हैं, अल्लाह ताला ने बहुत करम किया, आपके शौक़ अभी तक चल रहे हैं। तो उसके खौफ से निकलने के लिए भी ज़लज़ले के ये पाकिस्तानी कम्युनिटी ने एक शाम अरेंज की है। एक बहुत खूबसूरत फंक्शन है, इवेंट है, उसमें शामिल होने के लिए हमने तो आना ही आना है, आपको भी साथ लेके आना है। तो चलें आपको ये दिखाते हैं सारा इवेंट, इसमें कौन कौन आ रहा है। अभी सरप्राइज़ रखते हैं, काफ़ी सारे लोग, बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, तो आपको उनसे भी मुलाकात करवाते हैं, पूरा इवेंट भी दिखाते हैं, पाकिस्तानी लोगों से भी मिलवाते हैं। तो रहिए हमारे साथ। और साथ ही हम बहुत शुक्रगुजार हैं अपने तमाम व्यूअर्स के, जो जहाँ भी हैं दुनिया में, जिन्होंने हमारे लिए इस मुश्किल वक्त में, इस खौफ के आलम में दुआएं की और अल्लाह ताला ने हम पे करम किया और ये आफत, नागहानी आफत ज़लज़ले की, अल्हम्दुलिल्लाह कोई नुकसान नहीं हुआ इससे। और बस दुआओं में याद रखें हमें, ताकि किसी भी तरह की मुश्किल से सारी दुनिया में जो हैं लोग महफूज हैं इन नागहानी आफतों से। तो हम आपका शुक्रिया अदा भी करते हैं दुआओं के लिए, दुआओं में याद रखने के लिए। तो चलें आपको सारा इवेंट दिखाते हैं डिटेल के साथ, अपने खौफ को भी दूर करते हैं इस इवेंट में शामिल होकर और थोड़ा सा ज़हन को बटाने की कोशिश करते हैं। चलें जी, लेट्स गो। Welcome. वालेकुम सलाम, जज़ाकल्लाह, थैंक यू, माशाअल्लाह।
وبرکاتہ۔ میں ابو ہریرہ اور میں فاطمہ علی پروگرام آرگنائزر کی جانب سے دل کی گہرائیوں سے آپ سب کو آج کی پروقار تقریب استحکام پاکستان میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ تقریب نہ صرف اوورسیز پاکستانیوں کی پاکستان سے محبت اور عقیدت کا منہ بولتا ثبوت ہے، بلکہ پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے بھی بیرون ملک پاکستانیوں کی محنت اور لگن کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے بھی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ پاکستان کے ترکی کے ساتھ برادرانہ تعلقات کو اجاگر کرنے کا بھی حسین موقع ہے۔ قرآن کی آیات میں ہے نور کا قیام، جس سے جگمگاتا ہے دل اور روشن ہو ہر ایک شام۔ اب میں اسٹیج پہ بلانا چاہتی ہوں محمد بلال کو کہ وہ تلاوت قرآن پاک سے ہمارے اس پروگرام کا آغاز کرے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض الناس والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم۔ جزاک اللہ اس پر نور تلاوت کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ کلام نبی ہے نسیم سحر، کلام نبی ہے نسیم سحر، جو دل کو دے راحت و راہ سفر۔ اب میں دعوت دیتی ہوں مسلم رضا کو کہ وہ اسٹیج میں آئے اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں۔ وسلم عليك يا حبيب الله رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں، رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں، ہر شے میں تازگی ہے محمد کے شہر میں، رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں، ہر شے میں تازگی ہے محمد کے شہر میں، ایسا لگا کہ سامنے خود آ گئے حضور، ایسا لگا کہ سامنے خود آ گئے حضور، ایک نعت جب پڑھی ہے محمد کے شہر میں، ایک نعت جب پڑھی ہے محمد کے شہر میں، رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں۔ ہم مسلم رضا صاحب کا اطمینان کے لیے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ خون دل دے کر نکھاریں کہ رخ بھر کے گلاب،
ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. میں درخواست کروں گی کہ سب آڈینس پاکستان اور ترکی کے ترانے کے لیے احترام کھڑے ہو جائیں. خاک وطن ہے گواہ، ہر قدم ایک کہانی ہے. یہ مٹی، یہ پہچان خود زبانی ہے. اب ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں ایک خصوصی ڈاکومنٹری جس کا عنوان ہے پاکستان کی شناخت. یہ فلم پاکستان کی تاریخ، ثقافت، قربانیوں اور ترقی کی داستان کو دلنشین انداز میں پیش کرتی ہے. شکریہ. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. محفل کی شان بڑھاتے ہیں وہ لوگ جو اپنے الفاظ سے باندھ لیں دلوں کے لوگ. سب سے پہلے میں دعوت دیتا ہوں ایسی شخصیت کو جنہوں نے ترکیہ میں پاکستان کو بہت اچھے طریقے سے متعارف کروایا اور پاکستان کی پہچان بن کر ترک سوسائٹی میں پاکستان کے تشخص کو اجاگر کیا. میں محترم ڈاکٹر وقار بادشاہ صاحب کو جو کہ استنبول یونیورسٹی میں درس و تدریس سے ترک سوسائٹی میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں اور پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز مہمان کرامی، گورنر سے جناب کامران خان دستور صاحب، پاکستانی کمیونٹی، طلبہ، اساتذہ اور ترکی میں موجود معزز احباب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں پاکستانی کمیونٹی کی جانب سے اس خوبصورت اور بامقصد پروگرام کے انعقاد پر منتظمین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. خاص طور پر میں جناب گورنر سندھ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنی مصروفیت میں سے وقت نکال کر ہمیں عزت دی. محترم خواتین حضرات، پاکستان اور ترکی کا رشتہ صرف سفارتی سطح پر محدود نہیں ہے، بلکہ یہ ایک دل سے دل کا تعلق ہے جو تاریخ، مذہب، ثقافت اور محبت کے رشتوں سے جڑا ہوا ہے. یہ وہ رشتہ ہے جو خلافت عثمانیہ کے دور سے لے کر آج تک وفا، بھائی چارے اور یکجہتی کا ایک بے پناہ مثال ہے. تعلیم وہ سب سے زیادہ مضبوط ذریعہ ہے جو اقوام کو نہ صرف جوڑتا ہے بلکہ ترقی کی جانب لے جاتا ہے. الحمدللہ آج ہزاروں پاکستانی طلبہ ترکی کی اعلیٰ جامعات میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. یہ نوجوان پاکستان کے سفیر ہیں جو نہ صرف تعلیم حاصل کر رہے ہیں بلکہ ترکی اور پاکستان کے درمیان ثقافتی اور فکری پل بھی قائم کر رہے ہیں. میں بطور استنبول یونیورسٹی کا فیکلٹی ممبر میں نے پچھلے تقریباً 10 سال سے دونوں ملکوں کے درجنوں جامعات کو قریب لانے کی کوشش کی ہے. حال ہی میں نے ضیاء انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز استنبول سباتین زائم یونیورسٹی، خیبر میڈیکل یونیورسٹی اور میڈیکول یونیورسٹی کے درمیان معاہدے کروائے جن کے تحت نرسنگ اور میڈیکل کے طلبہ دونوں ملکوں میں مشترکہ تربیت حاصل کریں گے. ہمیں ضرورت ہے کہ ایسی تعلیمی تبادلے کو مزید وسعت دی جائے تاکہ ہم مستقبل میں عالمی سطح پر باصلاحیت اور باشعور
नौजवान पैदा कर सके। सकाफत वो जुबान है जो बगैर किसी के तर्जुमे के दिल को छू लेती है। तुर्की और पाकिस्तान की सकाफत में मेहमान नवाजी, इखलास और इस्लामी अखलाक मुश्तमिल है। तुर्क ड्रामे, पाकिस्तानी कव्वाली और हमारे त्यौहार सब एक दूसरे को करीब लाने के ज़राए हैं। अल्लामा इकबाल, यूनुस एमरे और मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ये वो फिक्री सतून है जिन पर हमारी रूहानी यकजहती कायम है। हमें चाहिए कि हम सकाफती मेल जोल, अदबी तकरीबात और नौजवानों के तबादलों को फरोग दें ताकि दिलों के फासले खत्म हो और मोहब्बत का सफर जारी रहे। जब ताल्लुकात तालीम और सकाफत पर कायम हो तो तिजारत और मईशत खुद बहुत परवान चढ़ती है। तुर्की की कंपनियां पाकिस्तान में सरमायाकारी कर रही है और पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी, ट्रेड डेलीगेशंस, जॉइंट बिजनेस फोरम्स, स्टार्टअप एंड पार्टनरशिप्स तुर्की में कदम जमा रहे हैं। पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को चाहिए कि वो तुर्की की मार्केट को समझे, यहाँ की जुबान सीखे और इत्तेमाद के साथ मुश्तरका मंसूबे शुरू करें। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, इत्तेकाम पाकिस्तान का ख्वाब सिर्फ पाकिस्तान के अंदरूनी इत्तेकाम से वाबस्ता नहीं है बल्कि बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात के इस्तेहकाम से भी जुड़ा हुआ है। तुर्की वो दोस्त है जो हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़ा है, खड़ा रहेगा। आज जरूरत इस अमर की है कि हम सिर्फ हुकूमती सतह पर नहीं बल्कि अवामी सतह पर ताल्लुकात को वसअत दें। आए हम सब मिलकर ये अहद करें कि तालीम, सकाफत और तिजारत के जरिए हम पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान दोस्ती को नई बुलंदियों तक ले जाएंगे। पाकिस्तान और तुर्की दोस्ती जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। आपका बहुत शुक्रिया। अब हम दावत देते हैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एक्सपर्ट पाकिस्तानी खातून जो कि मल्टी नेशनल कंपनियों में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और ओवरसीज पाकिस्तानियों में उन्हें काबिल कदर निगाह से देखा जाता है। हम दरख्वास्त करते हैं कि मोहतरमा हमीदा नकी कि वो तशरीफ लाएं और अपने ख्यालों का इजहार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं गवर्नर से कामरान चिसोड़ी साहब का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आपने यहाँ इस्तांबुल में हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी के बीच आकर हमें इज्जत दी। आपकी यहाँ मौजूदगी हमारे लिए सिर्फ फ़ख्र का बाइस नहीं बल्कि ये भी साबित करती है कि पाकिस्तान हमसे दूर नहीं, चाहे दुनिया के किसी कोने में क्यों ना हो, हमें अपनी अपनाइयत का एहसास दिलाते हैं। और मैं इस्तांबुल में जो पाकिस्तानी कम्युनिटी यहाँ रहती है उनकी तरफ से आपको वेलकम करती हूँ। ओवरसीज़ पाकिस्तानी हर जगह पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं, चाहे वो स्टूडेंट्स हों, प्रोफेशनल्स हों, फैमिलीज, ट्रेडर्स, बिजनेस पीपल। कोशिश हमारी यही होती है कि हम जहाँ भी हो, जहाँ हम पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं और हम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और इसका ख्याल हमें हमेशा होता है। टर्की में भी हमारी कम्युनिटी मेहनत और ईमानदारी से अपना किरदार अदा कर रही है। एजुकेशन, ट्रेड और कल्चरल एक्सचेंज के ज़रिए हम दोनों मुल्कों के दरमियान रिश्ते और ज़्यादा मजबूत बना रहे हैं। हमें ये भी तस्लीम करना चाहिए कि कौंसलर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने कुछ अहम कदम उठाए हैं, जैसे कि हर साल नेशनल डे बनाया जाता है। अभी 24 मार्च को भी बनाया गया, 14 अगस्त के भी फंक्शन होते हैं और डिफरेंट कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम्स भी होते हैं। स्टूडेंट्स को भी सपोर्ट होती है, करियर सपोर्ट भी है। ये सब चीज़ें जो है वो हमारी कॉन्सुलेट सर्विसेज प्रोवाइड करती है और इस तरीके से कम्युनिटी को जुड़े रखती है। लेकिन हम सब जानते हैं कि सिस्टम जितना ही अच्छा क्यों ना हो, बेहतरी की गुंजाइश हमेशा होती है।
اور ہماری کمیونٹی یہ امید رکھتی ہے کہ کونسلیٹ اور زیادہ انکلوسیو انیشیٹوز لیں، جیسے کہ کلچرل ایونٹس جو سب کے لیے ہو، مینٹورشپ اور کریئر سپورٹ اسٹوڈنٹس کے لیے، اور ایک اسٹرانگ فیڈ بیک میکینزم تاکہ آواز نیچے تک پہنچ سکے۔ میں ایک مثال شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ کچھ عرصے پہلے میری ملاقات ایک اسٹوڈنٹ سے ہوئی جو استنبول میں ہے، انجینئرنگ پڑھ رہی ہے۔ وہ ٹرکش زبان میں بھی کافی فلوئنٹ ہے اور اکیڈمکس میں اچھے نمبر لاتی رہی ہے، لیکن اس نے کہا کہ کریئر اپرچونیٹیز ڈھونڈنے ایک الگ جنگ جیسا ہے۔ اس کی گواہ میں خود ہوں۔ میرا 20-25 سال کا ایکسپیرینس ہے پاکستان میں، موسٹلی ملٹی نیشنل کمپنیز کے ساتھ، لیکن یہاں آنے کے بعد مجھے تقریباً 5 سال لگ گئے اپنی پراپر جاب لینڈ کرنے میں۔ تو اگر اس معاملے میں کونسلیٹ کچھ اس طرح کی سروسز لانچ کرے، کمپنیز کے ساتھ کچھ پروگرامس ہو، کچھ کیا کہتے ہیں کہ اس طرح کی ارینجمنٹس ہو، ایکسچینجز ہو، اسٹوڈنٹس، یونیورسٹیز، کمپنیز، بچے اب جو گریجویٹ ہوتے ہیں یا ہر سمر جو آتی ہے انہوں نے اپنی یونیورسٹی کی طرف سے انٹرنشپ کرنی ہوتی ہے، لیکن ان کے لیے سب سے بڑا یہ کہہ لیں کہ ایک بیریئر ہوتا ہے کہ وہ اپنے اگر کوئی کانٹیکٹ ہے اس کے تھرو اگر مل جائے تو ٹھیک ہے، لیکن کوئی ایسا فورم نہیں ہے جس پہ وہ جا کے وہ مدد لے سکے۔ تو اس طرح کے انیشیٹیوز جو ہیں وہ نہ صرف پاکستان اور ترکی کی ورکنگ ریلیشن شپ کو بہتر کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے جو ہونہار اسٹوڈنٹس ہیں جو اپنا نام بنانا چاہتے ہیں، اپنا نام پاکستان کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں دنیا بھر میں، ان کو بھی مواقع ملے۔ یہ انیشیٹیوز اتنے مشکل نہیں ہیں، تھوڑا ارادہ اور تھوڑی کمیونٹی سپورٹ ان کے لیے چاہیے، اور ہم کونسلیٹ کو جو ہے وہ یہ نہیں سمجھتے کہ وہ ایک ایڈمنسٹریٹو جو ہے وہ کوئی صرف ایڈمنسٹریٹو رول پلے کر رہا ہے۔ کونسلیٹ جو ہے وہ ایک بانڈنگ کا رول پلے کرتا ہے، ایک برج کا رول پلے کرتا ہے، ایک سیمنٹ کا رول پلے کرتا ہے، جو پاکستانی کمیونٹی جو ملک سے باہر ہوتی ہے ان کے لیے ایک پلیٹ فارم ہوتا ہے۔ آخر میں پھر سے محمد انتصاری صاحب کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ آپ نے اوورسیز کمیونٹی کو عزت اور وقت دیا اور یہ ہمارے لیے کسی ایوارڈ سے کم نہیں ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اب میں مدعو کرتا ہوں ترکی کی معروف سوشل میڈیا انفلوئنسر محترمہ ترکان عطائی کو، جن کا گہرا رشتہ دونوں ممالک یعنی پاکستان اور ترکی دونوں سے بہت مضبوط ہے۔ ترکان عطائی پاکستان تعلیم حاصل کرنے گئی اور پاکستان کی محبت سمیٹ کر لو گئی، تو پاکستان کے ایمبیسیڈر بن کر ہر موقع پر پاکستانی کمیونٹی کا ساتھ دیا اور ایک مضبوط آواز بنے۔ درخواست کرتے ہیں کہ ترکان عطائی سے کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور اپنی خوبصورت اردو میں اپنے بیان۔ السلام علیکم، آپ سب لوگوں کو خوش آمدید میرے ملک ترکی میں۔ اسپیشل خوش آمدید سندھ گورنمنٹ سر کامران تو اوورسیز پاکستانیوں سے ملنے کے لیے۔ میری اسپیچ اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری اردو اتنی اچھی نہیں ہے، اگر کچھ مسئلہ ہوگا اس کے لیے میں ابھی سے آپ لوگوں کو سوری بولتی ہوں۔ میں ترکان، میں خود تو ترکیش ہوں، لیکن 2014 میں پاکستان میں جا کے اپنی اسٹڈیز حاصل کیا لاہور میں یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب سائیکالوجی ڈپارٹمنٹ میں۔ تو میں ادھر سب لوگوں کو دکھ سمجھتی ہوں، دوسرے ملک میں جا کے ان کا زبان سیکھنا، ان کا کلچر ایڈجسٹ کرنا اور ان کی طرح رہنا تو بہت مشکل خاص کے اور میرے سب سے نہیں ہوتا ہے، لیکن اگر آپ لوگ اس ملک کو پسند کرنا اسٹارٹ کریں گی تو ان کو ہر چیز آپ لوگ ایڈجسٹ کرنا بھی اسٹارٹ کر لیں گی۔ یہ میری ساتھ بھی ہوئی تھی، کیونکہ جب میں اسٹڈیز کے لیے گئی تھی مجھے نہ اردو آتی تھی نہ انگلش آتی تھی، کافی زیادہ مجھے مشکلات ملی، لیکن اس مشکلات کے ساتھ ساتھ میں ایسے لوگوں سے بھی ملا کہ وہ لوگوں کی وجہ سے مجھے پاکستان سے پیار ہو گئی اور پاکستان کے کلچر سے پیار ہو گئی۔ الحمدللہ مجھے اس سے پیار ہو گئی تو میں اپنی شادی پاکستانی سے بھی کیا۔ اپنی پاکستانی جرنی میں ابھی بھی کہتی ہوں، سب لوگ مجھے پوچھتی ہے ترکی میں اتنی اچھی یونیورسٹیز ہیں، آپ پاگل ہیں پاکستان میں کیوں اسٹڈی کرنے کے لیے گئی، لیکن یہ ساری مسکنسیپشن ہے۔ پاکستان تو بہت خوبصورت ملک ہے، اگر میرے پاس ایک اور چانس ہوگا میں اپنی اسٹڈیز کرنے کے لیے پھر پاکستان چوز کروں گی، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ جب میں
अपॉर्चुनिटीज भी आगे मिल जाए। आप सब लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। हम तुर्कान अताई का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। अब मैं तुर्किया में पाकिस्तान के नुमाइंदे इस्तांबुल में पाकिस्तानी कौंसल जनरल से डिप्टी कौंसल जनरल जनाब मुसव्वर शाह साहब को दावत देता हूं कि वो स्टेज पर आएं और अपने ख्यालात का इजहार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात और इज़्ज़त गवर्नर सिंध सर कामरान खान किशोरी साहब, आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया कि आपने इतनी खूबसूरत महफिल का इनेकाद किया। मैं ख़ास तौर पर हुसैन साहब का, रामिल साहब का, बाकी आर्गेनाइजर का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने इस खूबसूरत प्रोग्राम को तरतीब दिया और इसकी वजह से हम सबको इकट्ठा करने का मौका मिला। और अभी गवर्नर साहब ये फरमा रहे थे, क्योंकि ये बेसिकली जो आइडिया है और जो ये ब्रेन चाइल्ड है, ये हमारे हज़रत अजीज़ गवर्नर साहब के है इस्तेहकाम पाकिस्तान का। तो और हम इसके लिए गवर्नर साहब के बड़े ममनून हैं कि उन्होंने कुछ नासाजी तबाही के बावजूद यहाँ पे भरपूर शिरकत फरमाई और हमारी महफिल को चार चांद लगाए। तो गवर्नर साहब ने हमसे ये वादा किया है कि ये पहला प्रोग्राम नहीं है, वो जब भी तशरीफ लाएंगे ऐसे प्रोग्राम हम करते रहेंगे। और उन्होंने ये फरमाया कि हम एक कल्चरल शो का भी इनेकाद करेंगे। बाकी आप सब लोग पाकिस्तान और तुर्की दोनों के तल्लुकात को मजबूत बनाने में बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं। हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी का बड़ा मुस्बत रोल है यहाँ पे, और मैं पाकिस्तान कौंसलेट की तरफ से भी आपको यकीन दिलाता हूँ कि हमारे दिल और दरवाजे आपके लिए खुले हुए हैं। पाकिस्तान कौंसलेट आपका अपना घर है, आप जब भी तशरीफ़ लाएँ हम हाजिर होंगे। और हमारी मोहतरमा यहाँ पे तशरीफ़ फरमाया, उन्होंने कुछ तजावीज़ दी हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो किसी दिन हमारे पास तशरीफ़ लाएँ, हमसे मिल बैठें और बात करें। इंशाल्लाह उन्होंने जो तजावीज़ दिए हैं हम उन पर अमल पैरा होने की पूरी कोशिश करेंगे। आखिर में सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग तशरीफ़ लाए। मैं आपके और हमारे हज़रत अजीज़ गवर्नर साहब के दरमियान ज़्यादा देर हायर नहीं हूँगा, तो अब प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे बाकी दोस्त। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। अभी हम गवर्नर से मोहतरम कामरान खान किशोरी के लिए, उनके ऑनर के लिए एक आपको डॉक्यूमेंट्री दिखाने वाले हैं। आज कि हम बदलती दुनिया के साथ बदलें और मायूस होकर बाहर जाती अपनी नौजवान नस्ल को रोकें, उनके लिए उम्मीद बने, उनके लिए तरक्की और कामयाबी की राहें रोशन करें। अपने अखबार बदलें, अपने किरदार बदलें, अपनी ख्वाहिशात बदलें, अपनी तरजीहात बदलें। यही वजह है कि गवर्नर सिंध कामरान किशोरी कौम की नुमाइंदगी करते हुए मसाइल के अंधेरों में उम्मीद बनकर चमक रहे हैं। हमारे अवामी गवर्नर जहाँ से गुमान भी नहीं गुजरता वहाँ से गुजर रहे हैं। जिन्हें कल को मुल्क संभालना उन्हें संभाल रहे हैं, ताकि मजलूमों की दाद रसी अंधेरों में कुछ रोशनी हो। दुनिया में आईटी की बढ़ती हुई डिमांड के पेश नजर कौम का ये चमकता दमकता नुमाइंदा कराची में मुकीम तमाम कौमियत के नौजवानों को आईटी की दुनिया में कामयाबी के मौके फराहम कर चुका है। जहाँ 5 लाख अफराद आईटी टेस्ट में शामिल हो और उनमें से 50,000 उम्मीदवार आज आईटी की तालीम हासिल कर रहे हैं। और ऐसा ही कुछ हैदराबाद सिंध में भी किया, जहाँ आईटी टेस्ट में 90,000 नौजवानों ने 3 दिन शिरकत की, ताकि आईटी की तालीम हासिल करके फ्रीलांसिंग की दुनिया में कदम रख सके, अपना और अपने घर वालों का मुस्तकबिल बना सके, अपनी इंफरादी तरक्की के साथ साथ मुल्क की तरक्की में भी अपना हिस्सा मिला सके। ये गवर्नर सिंह की काविशों का ही नतीजा है कि जो नौजवान कल तक मुल्क में कहीं और चले जाने की ख्वाब देख रहे थे, तो आज यही अपने ख्वाबों की ताबीर पा रहे हैं। मुझे इस इनिशिएटिव के बारे में यूट्यूब से पता चला था और गवर्नर सिंह के बारे में मुझे कुछ कहना है। ऐसा गवर्नर जिसका नाम है कामरान किशोरी हमारे पास तो आया हुआ है, मगर मेरी जिंदगी में तो मैंने किसी गवर्नर का ऐसा नहीं देखा।
जैसा मैंने इस शख्स को देखा, अल्लाह ताला ने दराज़ी उम्र शायद हमारे हम लोग बहुत से सालों की बात है, साल के सबसे अहम बड़ी दिन 12 रबीउल अव्वल को हमारे आका की ईद का दिन है। सारी चीज़ बड़ी ईद है जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दिन ईद का रमज़ान मिला। तो माशाअल्लाह ये तो ज़बरदस्त रोज़ा है। जो भी दुआ के अल्लाह ताला गौरव साहब को दराज़ी उम्र से अता फरमाए। मैं चाहता हूँ कि कई साल और भी आपसे करते रहे, क्योंकि जो काम उन्होंने किया और जो सोच इनकी सलाह दुआ के अल्लाह ताला पाकिस्तान में से खबर रखे, पाकिस्तान जिंदाबाद। कामरान खान जसूरी साहब ने गवर्नर से बनने के बाद जो सबसे पहली चीज़ थी उन्होंने जो ऐलानात किए, जिसके फ़ौरन बाद ही तकरीबन मैं समझता हूँ उनके गवर्नर बनने के तीसरे और चौथे दिन ही आवाम की तरफ से आवाज़ आने लगी, अवामी गवर्नर आवाम डायरेक्ट मिली। इसी तरह से इनके आई टी प्रोग्राम, फिर इसी तरह से देखिए जो भी प्रोजेक्ट लेकर आ रहे हैं, जैसे मैंने ऐलान किया कि मैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कोर्स जो मार्केट में $3,000 यानी 9 लाख रुपये का कोर्स है वो फ्री में करा, तो 5 लाख में तकरीबन लगभग 4.5 से 5 लाख लोगों ने फॉर्म भरा। उसमें जो लोग टेस्ट में क्लियर हुए उन 50 लाख के लिए वहाँ क्लास तैयार हुई है, और जो नहीं हुए कामयाब वो घर बैठे लाइव एक्सेस दिए हैं वही कोर्स 9 लाख रुपये। तो ये वो चीज़ें इसके लोगों के दिलों में तहलीम के शोबे में जो बहुत मुश्किल है पाकिस्तान में, खासतौर पर कराची और शहर के शोबे, ये दोनों शोबे बहुत अहम शोबे हैं और ये खुद बिल्कुल बेस कर रहा है। और ये अपने बिजनेस की वृद्धि का जितने भी अच्छे मज़ीद मुहब्बे वतन लोग हैं ना, मखसूस गवर्नर साहब अपना मुहब्बे वतन है, इसी तरह सब कुछ बोल। And I was impressed by simple things that he did. For example, he has installed a bell just outside the governor's house entrance. Now, I know from the past how difficult it is to go to the governor's house with that whole road using the tourist. Yeah, Governor Kisori has changed the paradigm in which he said, no, let people come to the gate, let them bring the bell home, so that those who are really suffering in delays to their difficulties, he would have it addressed by his staff. So he took them to these very large sheds that he put up in the Governor House estate, and then he has started to organize the teaching of IT. Now the advantage of teaching of IT is that it provides a competency to a young mind very quickly to be able to earn for the family, and I feel that is a marvelous initiative. The government really does have the citizens' interest. मेरी नज़र में गवर्नर कामरान खान जसूरी एक वर्सेटाइल और बहुत ही एनर्जेटिक शख्सियत है। उनके साथ उनका इंटरेक्शन, हमारी डिप्लोमेटिक कम्युनिटी के साथ उनका इंटरेक्शन, उन्होंने सिर्फ ये कि छोटे लोगों के साथ बल्कि वो बिजनेस कम्युनिटी के साथ भी उनकी फैसिलिटेशन में भी वो बहुत ज़्यादा एक्टिव है। मैं जो है वो फेडरल गवर्नमेंट का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ऐसा जो है वर्सेटाइल गवर्नर जो है वो प्रोफेसर सिंह को जो है उन्होंने और आखिर में हम नहायत अदब व एहतराम से दावत देते हैं एक ऐसी शख्सियत को जो खुद की ज़ात में एक इदारा है, जिन्होंने उस वक्त जब कराची में मोटरसाइकिल गन पॉइंट पर छीनी जा रही होती हैं, उन्होंने हज़ारों मुस्तहिक अफराद को में फ्री मोटरसाइकिल तकसीम की, जिन्होंने गवर्नर हाउस सिंध के दरवाजे आम आवाम के लिए खोल दिए और ख़ास तौर पर IT के शोबे में लोगों को तालीम देने के लिए एक ऐसी दर्स तदरीस का आगाज़ किया जिससे हज़ारों अफराद IT के शोबे में तालीम हासिल कर रहे हैं, जिससे मुस्तकबिल में न सिर्फ इन अफराद के लिए एक शानदार मुस्तकबिल का आगाज़ होगा बल्कि पाकिस्तान भी IT के शोबे में नुमायां फ़र्क के साथ तरक्की की राह पर गामज़न होगा। जब से गवर्नर सिंध बने हैं अपनी जेब से करोड़ों रुपए मुस्तहिक अफराद पर खर्च कर रहे हैं और लोगों की ज़िंदगियाँ बेहतर बनाने की जस्तजू में मगन हैं। अब हम दावत देते हैं इज़्ज़त मोहतरम गवर्नर सिंध जनाब कामरान खान जसूरी साहब को कि वो पेश करा औज़ु बिल्लाहि मिनश
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी सामीन, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मेरे लिए आज इंतहाई खुशी का दिन है, क्योंकि मेरे ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाई बहन दोस्त बुजुर्ग आज मेरे लिए ग़यार दैर है कि मैं वहाँ मौजूद हूँ और आप सब इकट्ठे मुझे एक साथ नज़र आ रहे हैं। यहाँ मैं हुसैन नासिर भाई का बड़ा शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आज मुझे आपसे यहाँ मुलाकात का मौका फराहम किया और एक खूबसूरत महफिल सजाई। मैं यहाँ 2-3 बातें करना चाहता हूँ। वैसे मेरे गवर्नर हाउस वालों ने एक स्पीच लिख कर दी हुई है, लेकिन उस स्पीच में 80% हमारी तारीफें और 20% हुकूमत पाकिस्तान। तो अगर आप कहते हैं तो मैं वो स्पीच पढ़ के सुना देता, वरना अगर दिल की बात सुननी है तो दिल की बात है थोड़ी कड़वी, लेकिन चले दिल की बात शुरू करते हैं एक उस शेर के साथ जिसे मैं समझता हूँ किसी शायर ने सिर्फ हमारे लिए ही लिखा। शायर कहता है कि उम्र से फरेबे सफर खा रहा हूँ, एक उम्र से फरेबे सफर खा रहा हूँ मैं, मालूम ही नहीं कि किधर जा रहा हूँ। तो हमें 77 साल आज़ादी हासिल किए हो चुके, तरक्की की मंजिल सभी मुल्क अदा करें, लेकिन पाकिस्तान उन मुल्कों में से है जिसने आज से 40 साल पहले तरक्की की वो मंजिल तय कर ली कि अब ये जो 40 साल मिले इसमें हमें और ऊपर जाना है, लेकिन हमें नजर लग गई वो पाकिस्तान और वो पाकिस्तानी जिन्होंने जाकर यूएई में एमिरेट्स एयरलाइन बनाकर आज दिन तक एमिरेट्स एयरलाइन के बोर्डिंग कार्ड पर के लिखा हुआ है फ्लाइट नंबर से पहले, से एमिरेट्स और के से कराची। ये थे वो पाकिस्तानी। सऊदी एम्बेसडर ने मुझे बताया कि 15 साल तक सऊदी अरेबिया का स्टेट बैंक गवर्नर पाकिस्तानी। कतर के एम्बेसडर ने कहा कि कतर की तरक्की में 70% हिस्सा पाकिस्तानी आर्किटेक्ट, पाकिस्तानी इंजीनियर्स का है, और यूएस में सारे जो 1, 2, 3 टॉप डॉक्टर्स हैं सारे पाकिस्तानी। तो मैं उस पाकिस्तान की बात कर रहा हूं जिसे 40 साल गुजरे नजर लगी हुई, और आज का पाकिस्तान 3 हिस्सों में बंट चुका है। कोई कौमियतों में बंट गया है। पाकिस्तानी मुश्किल से मिल रहा है। किसी से पूछो कि तुम कौन हो, तो वो कहता है कि मैं मीरपुर खास में रहता हूँ, सांगड़ में रहता हूँ। किसी सिंधी भाई से पूछे तो वो सांगड़, मीरपुर खास और नवाबशाह की बात करता है। पंजाब के पाकिस्तानी से पूछे तो वो कहता है मैं सियालकोट का हूँ, कोई लाहौर का है, कोई फैसलाबाद का है, केपी में कोई स्वात का है, कोई मालाकंड का है, और बलूचिस्तान में कोई ज़ियारत का है, कोई कोयटा का है। पाकिस्तानी नहीं मिल रहा। जबकि ये मुल्क जहाँ मैं खड़ा हूँ, यहाँ किसी भी बंदे से पूछे जो यहाँ का बाशिंदा है तो वह ऐसे करके कहता है कि मैं तुर्क हूँ। वो नहीं कहते कि कोई अंतालिया का है और कोई इस्तांबुल का है और कोई पुरसा का है। तो हमें एक पाकिस्तानी जो अपनी शनाख्त, मेरे प्यारे प्यारे भाई बहने और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो यहाँ पढ़ रहे हैं, मैं उनसे सिर्फ ये बात कहना चाहता हूँ कि हमें अपने मुल्क का सफीर बनना है। हमें अपने मुल्क की शान, शौकत, पहचान
اور اس نام کو آگے کرنا. ہم نے اپنے لیے سب کچھ کیا ہے اور ہم کر رہے ہیں، لیکن اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آج پاکستان اپنے معاشی اور معاشرتی مسائل سے گزر رہا ہے. ہمیں اس پاکستان کا ہاتھ تھامنا ہے. ہم نے اس پاکستان کی عزت اور وقار کو 4 چاند لگانے ہیں. ہم نے اس سے منہ نہیں موڑنا. ریاست ماں کے جیسی ہوتی ہے. اور مجھے کل رات حسین بھائی بتا رہے تھے کہ یہاں کے لوگ کسی چیز کو نقصان نہیں پہنچاتے. کوئی مظاہرہ ہو تو اپنی چیزوں کو نہیں توڑتے، کیونکہ ان کو ذہن میں ہے کہ یہ ریاست کی املاک ہے، ریاست کی چیز ہے، وہ اس کی حفاظت کرتے ہیں. تو میرے پاکستانی بھائی بہن اور میرے پیارے اسٹوڈنٹس جو یہاں پڑھ رہے ہیں، میں ان سے صرف یہی کہنے آیا ہوں کہ ہم اپنی اپنی زندگیوں میں بہت مصروف ہیں، لیکن مجھے سب سے زیادہ اگر خوشی اور اعتماد ہے تو اپنے اوورسیز پاکستانی بھائیوں اور بہنوں کا. اور اس کی مثال پچھلے مہینے آپ اوورسیز پاکستانیوں نے 4.1 بلین روپیز کا فارن ایکسچینج ریمیٹنس زر مبادلہ بھیجا پاکستان میں، جو کہ ہسٹری ہے، تاریخ. اور یہی وہ چیزیں ہیں جو آپ کی محبت کو ثابت کرتی ہیں پاکستان کے ساتھ. لیکن جیسے مجھے بتایا گیا کہ بڑی تعداد میں اسٹوڈنٹس یہاں پر ہیں، فیملیز ہیں، اور یہاں آ کے کاروبار بھی کر رہے ہیں. حسین بھائی یہاں ایک مثال ہے، بڑا کام کر رہے ہیں. تو آپ کو ظاہر ہے جس ملک میں ہے، ترکیہ میں ہے، تو یہاں کے قوانین کو ضرور آپ نے فالو کرنا ہے. آپ کا ہر قدم اگر مثبت قدم ہے تو اس میں پاکستان کی تعریف ہوگی. اگر آپ کا کوئی قدم نیگیٹو ہے، آپ غلط طرف جائیں گے تو اس میں بھی بدنامی پاکستان کی. اور ہمیں اپنے وطن کو، اپنی اس مٹی کو جہاں آپ کے آبا و اجداد ہیں، ہم چاہے چھوڑ کر آ گئے، لیکن میں جانتا ہوں کہ آپ کی روح وہیں ہے، آپ کا دل وہیں، دماغ وہیں ہے. جو خبر پاکستان سے منسلک ہوتی ہے، اگر اچھی ہو تو آپ خوش ہوتے ہیں، بری ہو تو سب سے زیادہ تکلیف بھی آپ کو ہوتی ہے، کیونکہ یہاں آپ کو مختلف کمیونٹیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان فخر سے بلند ہو کر کہیں، سر کو بلند کر کر کہیں کہ ہمارا ملک سب سے بہترین ہے. لیکن میں مانتا ہوں کہ بہت ساری ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، بہت سارے مراحل سے ہم گزرے ہیں اور گزر رہے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنے وطن، اپنے ملک کے خلاف. اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہم سوشل میڈیا پر آئی ہوئی ہر چیز کو بغیر تحقیق کے آگے بڑھا دیں، اور ہم اس میں یہ نہ سوچیں کہ اس آگے بڑھانے اور اس کو فارورڈ کرنے کا اثر میرے ملک کی سلامتی پر ہوگا، میرے ملک کی عزت اور وقار پر پڑے گا. 100 غلطیاں ہیں، لیکن ہمیں اسے ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں تنقید نہیں کرنی، ہمیں تصحیح کرنی ہے، ہمیں اسے ٹھیک کرنا ہے، اور ہم کر سکتے ہیں. یہ وہ جذباتی قوم ہے، میں جانتا ہوں کہ یہ اپنے وطن کے لیے سب کچھ کر گزرنے کے لیے تیار رہتی ہے. جب جب پاکستان میں قدرتی آفات آئیں تو آپ اوورسیز پاکستانیوں نے ہی پاکستانیوں کی مدد کی، اپنے ملک کی مدد کی. اور یہاں آ کر جو آپ محنت کرتے ہیں، اپنے بچوں کو چھوڑ کر، کوئی اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر، کوئی اپنی بیوی کو چھوڑ کر، تو یہاں آ کر آپ کا دل اسی پاکستان میں لگا رہتا ہے. تو ہمیں اپنے اس وطن کے لیے ابھی بہت کچھ کرنا ہے. ہم نے ترقی کرنی ہے اور ہم کریں گے انشاءاللہ. کیوں نہیں کریں گے؟ ہم اس ملک کو کسی کے سامنے بے آبرو نہیں ہوگا. یہ میرے پاکستانی بھائی کبھی نہیں چاہیں گے کہ میرا ملک کسی کے سامنے ہاتھ پھیلائے یا کسی کے سامنے جسے کہتے ہیں کہ مجبور ہو.
اور دیکھیں حل ہمارے پاس ہے. اس پر بھی کسی شاعر نے خوب کہا کہ نہ ہم سفر نہ کسی ہم نشین سے نکلے گا، نہ ہم سفر نہ کسی ہم نشین سے نکلے گا، ہمارے پاؤں کا کانٹا ہمیں سے نکلے گا. تو اگر ہم اپنے ملک کے لیے ایک دوسرے کے پیروں میں چبھے ہوئے کانٹوں کو نکال لیں گے تو وہ دن دور نہیں کہ جب ہم ترقی کی منازل طے کر سکیں. ہم انشاءاللہ تعالی آنے والے سالوں میں اپنے ملک کو ترقی دے کر دنیا کے سامنے ایک مثبت چہرہ پاکستان کا پیش کریں انشاءاللہ. آج ہمارے پاکستان کی ایک بہو یہاں بیٹھی ہوئی اور میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، میری وائف جو ہے ان کی بڑی فین ہے اور ہم نے پورا ترکیہ جو ہے وہ ان کے چینل سے دیکھا ہے اور مزے مزے کے کھانے جو ہے وہ ہم جب بھی تھوڑا ٹائم ملتا ہے تو ان کا چینل لگاتے ہیں اور بڑی معلومات دیتے ہیں. اسی طرح سے ہمارے رامے صاحب بیٹھے ہیں، میں ان سے جب بھی یہاں ملا ہوں بہت زبردست پاکستان سے محبت کرتے ہیں، ان کے جذبات کی میں قدر کرتا ہوں. اس سے پہلے جتنے بھی اسپیکرز نے بات کی بہت اچھی بات کی ہمارے بھائیوں نے. میں ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں، آپ سبھی نے سنا ہوگا کہ کچھ دن پہلے 4 دن پہلے 5 دن پہلے ہمارا جو پڑوسی ملک ہے بھارت انڈیا، اس نے بڑی عجیب بات کی. انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے لیے جانے والا جو ہمارا معاہدہ ہے پانی، اس پانی کو وہ بند کریں. اب آپ سوچیں کہ ایک ملک 25 کروڑ لوگوں کے زندگی سے کھیلنے کی بات کریں، یعنی آپ اس شخص کی اس ملک کی سوچ دیکھیں. اگر مقابلہ کرنا ہے تو دو بدو لڑائی کر کے کرتے ہیں، اگر مقابلہ کرنا ہے تو حاضر ہے. لیکن پانی بند کرنے کا مقصد ایک اور کربلا کو، ایک اور ایسے واقعے کو جنم دینا، یہ بڑی چھوٹی بات ہے، بہت گری ہوئی بات. یعنی آپ اس معاہدے کو ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں جسے آپ ختم یک طرفہ طور پہ کر ہی نہیں سکتے. یہ معاہدہ عالمی بینک اور اس میں گارنٹرز موجود ہیں. اس معاہدے میں لکھا ہوا ہے کہ یک طرفہ کوئی ملک کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. جب بھی اس میں کوئی شکل چینج ہوگی تو دونوں فریقین کی مرضی سے ہوگی. تو میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی صاحب کو کہ آپ شاید 1965 بھول گئے، 1965 آپ بھول گئے ہیں اور آپ نے اس قوم کو للکارا ہے جو 1947 سے آپ کے سامنے سینہ تان کر کھڑی ہے. ہم نے یہ ملک کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام سے حاصل کیا ہے. جو ملک کلمے کے نام پر بنا ہو اس کی 25 کروڑ غیور عوام اپنی افواج پاکستان کے پیچھے نہیں آگے کھڑی ہو. اگر مقابلہ کرنا ہے تو یہ مقابلہ اس بار افواج سے نہیں، 24 کروڑ 25 کروڑ کلمے کے نام پر کلمہ حق کہنے والے غیور پاکستانیوں سے ہوگا انشاءاللہ. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ طاقت کی بنیاد پر، وسائل کی بنیاد پر یک طرفہ فیصلہ کریں اور ایک ایسے بغیر ثبوت واقعے کے
جس میں نہ ہمارا لینا ہے نہ دینا ہے. آپ الزام تراشی سے کام لے رہے ہیں. اگر آپ کے پاس ثبوت ہے تو آئے عالمی سطح کے اوپر اس کو لے کر آئے, بیچ میں کسی ملک کے حوالے کریں, ہمیں اس تحقیقات میں شامل کریں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک ایسے ملک جس نے خود دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے اب تک 80,000 پاکستانیوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا, 80,000 پاکستانیوں نے شہادتیں دی ہیں, تو ہم کیسے دہشت گرد ہو سکتے ہیں؟ ہم تو دہشت گردی کا سامنا کر رہے ہیں. یہ تو آپ ہیں, یہ تو آپ ہیں نریندر مودی صاحب, آپ عالمی دہشت گرد ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, ہم پاکستانی نہیں کہہ رہے کہ آپ عالمی دہشت گرد ہیں. آپ کے لیے تو کینیڈا کہہ رہا ہے, کینیڈا کا وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ آپ کی سرزمین سے اٹھ کر دہشت گردی کینیڈا میں کی جا رہی ہے. آپ کے لیے تو امریکہ کا پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے کہ آپ کے لوگ دہشت گردی کر رہے ہیں, اس کی منصوبہ سازی کر رہے ہیں. تو عالمی دہشت گرد تو آپ ہیں. پاکستان تو دہشت گردی کا سامنا کر رہا ہے, اس لیے ہمارے 80,000 لوگ شہید ہو گئے. آج یہ باتیں میں اپنے اوورسیز پاکستانیوں کے سامنے اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے نوجوان بھائی بہن بھی بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے 80,000 جانوں کا نذرانہ دیا ہے. اور آج ہمارے یہاں بلوچستان ہو, جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہو, یا کے پی کے میں دہشت گردی ہو, اس میں ہمارے پاس ثبوت موجود ہے کہ بھارتی وزیر اعظم کا اس میں ہاتھ ہے. اور ساری باتیں چھوڑیں, آپ کے تو اپنے ملک میں بھارت کے اندر آپ نے جو ہمارے سکھ یاتری بھائی ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا ہوا ہے, آپ نے جو نچلی ذات کے ہندوز ہیں ان کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے, اور مسلمانوں کے ساتھ آپ نے کیا کیا ہوا ہے. آج وہ اپنی جو مذہبی تہوار ہیں ان کو نہیں منا سکتے, اور جو مقبوضہ کشمیر میں آپ کر رہے ہیں, اس سے بڑی دہشت گردی کیا ہوگی؟ آج آپ نے کشمیر میں ظلم کیا ہو, تو ہمارے ساتھ اس طرح کے پنگے نہ لیں کہ یہ جو جذباتی قوم ہے کلمے کے نام پر حاصل کیے ہوئے ملک کے ساتھ کھڑی ہے, اپنی افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. اور یہ بھی میں کہنا چاہتا ہوں کہ وہ یہ نہ سمجھیں, ہاں یہ ضرور ہے کہ میں ان کو یہ کہتا ہوں نریندر مودی صاحب کو کہ پیار کرو گے تو پیار ملے گا, پیار کرو گے تو پیار ملے گا, آنکھیں دکھاؤ گے تو ہم پاکستانی آنکھیں دکھا دیں گے. دشمنوں کو گرانا نہیں جانتے, ہم دشمنوں کو گرانا نہیں جانتے ہیں, اور گر کر اگر وہ معافی مانگ لے تو چائے پلانا نہیں جانتے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہم سے پیار سے ہی رہو تو اچھا ہے. ہم بڑے پاگل لوگ ہیں, پیار کی بھی حدیں پار کرتے ہیں, اور دشمنی کرو تو اس کو بھی آخری تک نبھاتے ہیں. میرے پیارے پاکستانیوں, پاکستان میں اس وقت جو اپرچونٹیز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. میں بحیثیت گورنر سے یہ جو آپ نے میری ڈاکومنٹری دیکھی یہ 6 مہینے پرانی ہے. اب جتنی انہوں نے چیزیں بتائیں, جیسے موٹر سائیکل ابھی 16,000 تک لے چکے ہیں, مطلب ہر
चीज़ 2 गुना 3 गुना बढ़ी है, लेकिन सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि ये वो वाले नंबर्स नहीं है जो हुकूमती पैसों से चीज़ें की जाती हैं। इस सारे कामों में एक रुपया भी ना हुकूमत पाकिस्तान का है, ना हुकूमत सिंध का है, ना टैक्स पेयर का है और ना गवर्नर हाउस का है। तो ये सारे काम और ये जो बच्चे पढ़ रहे हैं, ये मैं ज़ाती तौर पर और मेरे दोस्त करते हैं, इसमें हुकूमती पैसा नहीं है। हमारे इस वक्त मुल्क में एक SIFC बनाई गई है और वो जो SIFC है वो हमारे आर्मी चीफ ने बनाई है। उसको है जो हेड करते हैं सर्विस हाजिर सर्विस जनरल करते हैं। लेकिन उसका एक फ़ायदा है कि जितने ओवरसीज पाकिस्तानी भाई हैं, अगर उसके थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे या उसमें जो मसाइल, यानी अगर आपकी कोई प्रॉपर्टी कब्जा हो गई है या आप यहाँ से किसी को पैसे भेजते हैं या आपको कोई इश्यूज हैं, तो वो चीज़ें भी आप SIFC के थ्रू भेज सकते हैं। 1 विंडो ऑपरेशन है, फौरी एक्शन होता है। तो हमें अपने यहाँ के जो लोकल इन्वेस्टर्स हैं उनके साथ भी बात करनी चाहिए। अभी हमारे वाइस काउंसिल जनरल मौजूद हैं, बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की इन्होंने। यहाँ आप भी लोगों को इस बात पर कायम करें, हुसैन भाई आप भी, कि जहाँ इस वक्त मुल्क में पाकिस्तान में जो फ़ायदे हासिल हो सकते हैं उसके लिए हम एक सफ़ीर की तरह अपने मुल्क में लोगों को लेकर आए। हम अपने मुल्क को बताएं कि हमारे मुल्क में क्या क्या है। और जब आप लोग ये बात करेंगे तो मैं 100% इस बात पर यकीन रखता हूँ कि वो दिल को असर करेगी। आपका कहना, आपका खुद आना, अपने साथ यहाँ के लोकल पार्टनर्स को लाना इस वक्त पाकिस्तान की तरक्की के लिए बहुत और बेहद ज़रूरी है। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त हमने तहिया कर रखा है। मैं उसकी एक मिसाल हूँ आपके सामने। आज आप सबको मैं दावत देता हूँ, कोई शख्स भी कराची गवर्नर हाउस आए, वो आकर देखेगा कि हमने दरवाजे पर एक बहुत बड़ी बैल लगाई जिसे उम्मीद की घंटी कहते हैं। 24 घंटे गवर्नर हाउस का दरवाजा हर खास व आम के लिए खुला हुआ है। कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि गवर्नर हाउस का दरवाजा आधे घंटे के लिए भी बंद है। गवर्नर हाउस में जो बच्चे दिखाए गए हैं, ये गवर्नर हाउस के अंदर यूनिवर्सिटी है। ये 50,000 बच्चे पूरे हफ्ते में, रोजाना हमारे पास 4 सेशन होते हैं 3-4 हज़ार बच्चों के, और फिर पूरे वीक में 50,000 बच्चे जो ये AI के एडवांस कोर्सेज कर रहे हैं। 11 महीने हो गए और अब हमारी बच्चियाँ कोई $1,500 कमा रहा है फ्रीलांसिंग में, कोई 1200 और कोई $1,800 कमा रहा है। तो ये 50,000 बच्चे भी गवर्नर हाउस के अंदर मौजूद हैं। हम राशन देते हैं और अब तक 10 लाख राशन लोगों में तकसीम हो चुका है। अभी तीसरा रमज़ान मुबारक था, हुसैन भाई खुद वहाँ मौजूद थे। रोजाना 15 से 20,000 लोग इफ्तार डिनर करने आते थे और दरवाजे खुले हुए थे। तो ये जो दरवाजे हैं दिलों के, ये पाकिस्तान में इस वक्त हर शख्स ने खोले हुए। हमारे आर्मी चीफ ने भी खोले हुए और सबसे बड़ी बात ये कि वो हाफिज़ कुरान है। और जितना मैंने देखा, मुझे जवाब देना है कि वो भी चाहते हैं कि पाकिस्तान किसी तरह से तरक्की कर जाए, हम IMF का कचोल तोड़ दें, हम पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा पेश करें। और आप सभी जानते हैं कि अगर अफवाज मजबूत होगी, सरहदें मजबूत होंगी, तो आप पर कोई मैली आंख उठाकर नहीं देख सकता। अगर आपकी सरहदें कमजोर होंगी तो फिर आप देख सकते हैं कि फलस्तीन में क्या हो रहा है, आज शाम, लबनान, इराक में क्या पोजीशन है, इसलिए कि उनकी अफवाज कमजोर है। हमें खुश होना चाहिए कि आज हमारी अफवाज एक मजबूत अफवाज है। पाकिस्तान की सरहदें मजबूत है, किसी दुश्मन को मैली आंख उठाकर देखने की हिम्मत नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह जब भारत से ये बात आई तो दूसरे दिन कौमी सलामती की मीटिंग में हमारे वज़ीर आज़म ने और हमारे आर्मी चीफ ने उनकी एयर स्पेस बंद की और मुद्दे को जवाब दिया, और इसलिए दिया कि हमारी अफवाज और सरहदें
सबूत है। हमारी ये दुआ होनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे इस वतन को जो बड़ी कुर्बानियों के साथ लाखों जाने कई शहीद हुए तो पाकिस्तान हमें मिला। ये हमारी शनाख्त है, ये पासपोर्ट हमारे लिए सबसे अजीज होना चाहिए। ये ग्रीन परचम सफेद के साथ और हरा पासपोर्ट हमारे लिए फख्र होना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि आखिरी में इस शेर के साथ मैं बात खत्म करूँगा कि शायर कहता है कि जब अपना काफिला अज़्म यकीन से निकले, ये जो आप सब बैठे ये काफिला है, तो शायर कहता है कि जब अपना काफिला अज़्म यकीन से निकलेगा, जहां से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। पाकिस्तान का हामी और नासिर हो, पाकिस्तान तुर्किया दोस्ती जिंदाबाद। और इसमें कोई दो राय नहीं कि तुर्किया पाकिस्तान का बेहतरीन दोस्त है। पाकिस्तान के बहुत सारे शोबों में पाकिस्तान के साथ उनके मुआहदे हैं। हमारे जो लोग हैं यहाँ आते हैं, बहरिया के साथ, नेवी के साथ हमारा ज़बरदस्त जॉइंट वेंचर है। अभी पिछले 15-20 दिन पहले यहाँ आपके तुर्किया के जो प्रेसिडेंट हैं वो पाकिस्तान तशरीफ लाए थे। मैंने भी उनके साथ उस दिन लंच किया प्रेसिडेंट हाउस इस्लामाबाद में। और तुर्किया के लोग, इसमें कोई दो राय नहीं, बहुत अच्छे लोग हैं। मुझे तो पूरी दुनिया में वाहिद मुल्क मिला है जहाँ मुझे पाकिस्तानियों की इज्जत नज़र आती है और इज्जत देते हैं। इसलिए मैं बार बार यहाँ आता हूँ और मेरे ख्याल से एक साल में मेरे 4 या 5 विजिट ज़रूर होते हैं। और अल्लाह ताला इस दोस्ती को कायम दायम रखे। और एक दफ़ा फिर पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। आज हमारा बहुत जबरदस्त किस्म के पाकिस्तानी खाने का भी इंतजाम है। The food is fantastic, the dish is fantastic. अब मैं सर हुसैन नासिर साहब को केकिंग के प्लीज आगे होकर अवार्ड रिसीव कीजिए। प्यारे गैर में, परदेश में जब देश से कोई मेहमान आता है तो दिल को खुशी महसूस होती है। और मेहमान भी ऐसा जिसे परदेशियों का बहुत ख्याल हो तो दिल बाग बाग हो जाता है। और आज इस्तांबुल तुर्की में हमारे मेहमान हैं मोहतरम गवर्नर सिंध कामरान पसोरी साहब, जो इस इस्तेकाम में पाकिस्तान तकरीब में शामिल थे और खूब लहू गरमाया अपनी बातों से। आइए जानते हैं उनके इस इस्तेकाम पाकिस्तान तकरीब में आने का मकसद और उनकी तवज्जो किस तरफ दिलाई है। जी सर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला तो मकसद यही था कि जो अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाई यहाँ तुर्की और इस्तांबुल में मौजूद हैं, जिसमें बड़ी तादाद तालिब इल्मों की भी है और बहुत सारी फैमिलीज़ हैं जो अब यहाँ सेटल हो गई हैं, तो उनसे मुलाकात हो। और आज माशाल्लाह उसका एहतमाम हमारे हुसैन भाई ने किया, इनकी टीम ने किया। बहुत ज़बरदस्त तकरीब थी। बड़ी तादाद में ओवरसीज़ पाकिस्तानी फैमिलीज़ और हमारे स्टूडेंट्स ने यहाँ शिरकत की और उसमें मैंने 2-3 बातें की। एक तो पाकिस्तान के आप जो हैं वो सफ़ीर हैं जो पाकिस्तानी यहाँ पर हैं ओवरसीज़। पाकिस्तान हम सब का है, हमें इसकी इज़्ज़त और वक़ार के लिए काम करना है। इसी तरह हमारे आर्मी चीफ सैयद हाफिज़ आसिम मुनीर साहब ने जो SIFC बनाई है, जिसकी वो ख़ुद मॉनिटरिंग कर रहे हैं, उसमें हमें यहाँ से इन्वेस्टर्स लेके जाने हैं। हम लोग पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें ताकि माशी तौर पर पाकिस्तान अपने पैरों पे खड़ा हो। और इसके साथ साथ मैंने आज ये भी बात की है कि जो भारत में मोदी सरकार ने
پاکستان کے لیے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ وہ معاہدہ جو معاہدہ ہے اسے وہ ختم کر دے گی. اس پر میں نے کہا ہے کہ یہ یک طرفہ فیصلہ نہ کرنے کا ان کے پاس اختیار ہے، نہ وہ کر سکتے ہیں. یہ دو طرفہ معاہدہ ہے، اس میں عالمی گارنٹر موجود ہے، تو وہ کوئی بھی کام یک طرفہ نہیں کر سکتے. دوسری بات میں نے یہ کی کہ دیکھیں ہم تو دہشت گردی کا خود سامنا کر رہے ہیں. 80,000 سے زیادہ پاکستانیوں نے شہادتیں دی ہیں اس دہشت گردی کی وجہ سے. تو ہم پر دہشت گردی کا الزام نہ لگائیں، ہم سے پیار سے بات کریں تو ہم پیار سے جواب دیں گے. اگر ہمیں آنکھیں دکھائیں گے تو ہم آنکھیں نکال لیں گے. ہم وہ لوگ ہیں جو گرا بھی دیتے ہیں لیکن جب اٹھ کے معافی مانگے تو چائے بھی پلا دیتے ہیں. تو یہ باتیں میں نے ان سے کی ہیں اور ہمیں اس بات پر پورا اپنی افواج پر بھی بھروسہ ہے. اور یہ جو قوم ہے 24-25 کروڑ پاکستانی، یہ کلمے کے نام پر حاصل کیے گئے ملک میں رہتے ہیں. میرا ایک نوجوان جو ہمارا ہے پاکستان سے جس کا تعلق ہے، اس کے خون میں اتنی گرمی موجود ہے کہ وہ کلمے پہ حاصل کیے گئے ملک کے لیے کچھ نہیں سنے گا. اور جب کچھ اگر ایسا واقعہ ہوا تو یہ 25 کروڑ لوگ افواج پاکستان کے پیچھے نہیں بلکہ آگے کھڑے ہوں گے. اور اس بار ان کا مقابلہ افواج سے نہیں صرف ہوگا، 25 کروڑ لوگوں سے ہوگا. اور انشاءاللہ ہم منہ توڑ جواب دیں گے. اور میرا تو یہ ماننا ہے کہ جو مودی سرکار ہے وہ خود ایک عالمی دہشت گرد ہے اور اس کی ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں، بلکہ دنیا کے پاس موجود ہے کہ کینیڈا میں ان کا کیا کردار ہے، US میں ان کا کیا کردار ہے. باقاعدہ دونوں حکومتوں نے ان پر دہشت گردی کا الزام لگایا ہوا ہے. ہم تو سامنا کرنے والے ہیں اور کر رہے ہیں. اور ان کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ 1947 سے لے کر آج تک یہ قوم سینہ تان کر ان کے سامنے کھڑی ہے، یہ افواج سینہ تان کر ان کے سامنے کھڑی ہے اور ہم ان کا مقابلہ کر رہے ہیں. چاہے ہم ان سے سرمایے میں کم ہوں، آبادی میں کم ہوں، لیکن ہمارا جذبہ ان سے کئی 100 گنا زیادہ ہے. شکریہ. آپ کا یہ پیغام یقیناً وہاں تک پہنچ گیا ہوگا. ایک بات آپ سے پوچھنا چاہیں گے، آپ ترکی آتے رہتے ہیں، ترکی آپ کے بہت دل کے قریب ہے، تو پاکستانیوں کے لیے آپ نے کہا کہ یہاں عزت ملتی ہے، تو آپ کا ترکی کا تجربہ کیسا ہے؟ دیکھیں جی، مجھے دنیا میں اگر کہیں باہر جانا ہو اور مجھ سے پوچھا جائے کہ کہاں جانا ہے آپ کو، تو میں ترکیہ کے شہر استنبول میں آؤں گا. میرے دل کے بہت قریب ہے، مجھے بہت پسند ہے اور یہاں کے لوگ بڑے اچھے ہیں. اور اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ پوری دنیا میں جو 2-3 ملک اگر میں کہوں ان میں سے ایک نمبر 1 پر ترکیہ ہے، جو پاکستانیوں کو بڑی عزت دیتا ہے، پاکستانیوں کا خیال کرتا ہے، جس کا مشاہدہ میں نے خود کیا ہے. اور یہاں کے موسم ہو یا یہاں کے کھانے ہوں، یہاں کی ثقافت ہو، سبھی بہترین ہے. بہت شکریہ. تمام مہمانوں سے گزارش ہے کھانا لا کے